Welcome to Al Hikmat Podcast. अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लाम की तारीख के एक बहुत ही अहम मोड़ पर बात करने वाले हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम कबूल करना। ये जानकारी हमें सीरत से जुड़े कई भरोसेमंद रिवायतों से मिली है और ये तफसीली बयान आपको सीरत टीवी चैनल जैसे प्लेटफॉर्म्स पर भी मिलेंगे। तो चलिए इस वाक़े की गहराई में उतरते हैं। बात शुरू होती है मक्का के उस माहौल से। मुसलमानों के लिए बहुत मुश्किल वक्त था। जुल्म, ज़्यादती आम बात थी। इसी माहौल में एक उम्मीद की किरण दिखी। नबूवत के 6 साल के आखिर में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान हो गए। ये एक बड़ी खबर थी। हुआ यूं कि अबू जहल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ सताया था। जब हज़रत हमज़ा को पता चला, उन्हें बहुत गुस्सा आया। गए और अबू जहल को उसकी गुस्ताखी का मज़ा चखाया और फिर वहीं ऐलान कर दिया कि वो भी अपने भतीजे के दीन पर हैं। सोचिए मुसलमानों को कितनी हिम्मत मिली होगी इससे। हाँ बिल्कुल, और ये याद रखना भी ज़रूरी है कि इसी दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास दुआ भी मांगी थी। उन्होंने अल्लाह से कहा था कि या अल्लाह, उमर बिन खत्ताब और अबू जहल बिन हिशाम में से जो आपको ज़्यादा पसंद हो, उसके ज़रिए इस्लाम को ताकत अता फरमा। अच्छा। और अल्लाह ताला ने ये दुआ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के हक़ में कबूल फरमाई और वो हज़रत हमज़ा के इस्लाम लाने के बस आप सोचिए सिर्फ 3 दिन बाद मुसलमान हुए। सिर्फ 3 दिन? ये तो करीब करीब साथ ही हुआ। जी हाँ। अब हज़रत उमर के इस्लाम लाने से पहले उनकी शख्सियत कैसी थी, ये समझना भी अहम है। वो जाने जाते थे अपने तेज़ मिजाज के लिए, अपनी सख्ती के लिए। हाँ, सुना है मुसलमानों ने उनके हाथों काफ़ी तकलीफ़ें भी उठाई थी। बिल्कुल, लेकिन उनके अंदर एक कश्मकश सी चलती रहती थी। एक तरफ तो बाप दादा की रस्मों का लिहाज, वो पुरानी बातें, उनका बड़ा सम्मान था, पर दूसरी तरफ शायद कहीं दिल के कोने में ये एहसास भी था कि इस्लाम जो कह रहा है वो शायद ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा पाक है। तो हालत थी कभी इधर कभी उधर। ये कश्मकश समझ आती है। और इसी दौरान का एक वाकया भी है ना, जब उनके दिल पर इस्लाम का पहला असर हुआ। उन्होंने खुद बताया था कि एक रात वो घर से बाहर थे, हरम शरीफ चले गए, वहाँ काबे के पर्दे में छुप गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, सूरे अल हाक़ा पढ़ रहे थे। हज़रत उमर सुनने लगे। कुरान सुना तो हैरान रह गए। पहले सोचा, अरे खुदा की कसम, ये तो शायर है जी। तभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो आयत पढ़ी जिसका मतलब था कि ये किसी शायर का कलाम नहीं है। फिर उमर ने सोचा, अच्छा शायर नहीं तो काहिन होंगे, भविष्य बताने वाले। हाँ। लेकिन फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे वो आयत पढ़ी जिसका मतलब था कि ये किसी काहिन का कलाम भी नहीं, बल्कि ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल हुआ है। हज़रत उमर कहते हैं कि बस उसी वक्त इस्लाम उनके दिल में बैठ गया। वो पहली चिंगारी थी है ना। हाँ, वो पहली चिंगारी ज़रूर थी, लेकिन देखिए जाहिलियत के जो जज्बात होते हैं, वो पुरानी रस्में, कबीले की बातें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो एक पुरानी अदावत थी, उसका असर इतना गहरा था कि इस एहसास के बावजूद वो इस्लाम की मुखालिफत में लगे रहे। वो जो उनकी सख्त तबीयत थी वो हावी रही। और ये सख्ती ये तो इस हद तक बढ़ गई कि वो मशहूर वाकया हुआ। एक दिन हज़रत उमर गुस्से में अपनी तलवार लेकर निकले। इरादा नौजुबिल्ला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का था। अल्लाह माफ करे। रास्ते में उनकी मुलाकात हुई नईम बिन अब्दुल्ला से, या शायद कोई और सहाबी थे। उन्होंने उमर के तेवर देखे, पूछा कहाँ का इरादा है। जब उमर ने बताया तो उन्होंने कहा, अरे पहले अपने घर की खबर तो लो, तुम्हारी अपनी बहन और बहनोई वो भी अपना दीन छोड़ चुके हैं। बस ये सुनना था कि उमर का गुस्सा बेकाबू हो गया। जाहिर है। सीधा अपनी बहन फातिमा और बहनोई सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अनुमा उनके घर पहुंचे। और वहाँ उस वक्त क्या हो रहा था, हज़रत खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हु उन्हें सूरह ताहा पढ़ा रहे थे, एक सहीफे से, कुरान के कुछ लिखे हुए पन्नों से। जी। उमर की आहट सुनी तो हज़रत खब्बाब छुप गए और बहन ने जल्दी से वो पन्ने छुपा दिए। लेकिन उमर ने घर के पास आते हुए हज़रत खब्बाब की धीमी आवाज़ सुन ली थी। अंदर आकर सीधा पूछा, ये कैसी धीम शवासी जो मैं सुन रहा था? बहन बहनोई ने बात टालनी चाहिए तो उमर गरजे, लगता है तुम दोनों बेदीन हो गए हो। बहनोई ने जवाब दिया, उमर जरा सोचो तो, अगर हक तुम्हारे दीन के बजाय किसी और दीन में हो तो
बड़ी हिम्मत की बात कही। हाँ, पर ये सुनते ही उमर तो अपने बहनोई पर टूट पड़े, बुरी तरह मारा। बहन बचाने आई तो उन्हें ऐसा थप्पड़ मारा कि चेहरा लहूलुहान हो गया। और यहीं कहानी में एक बहुत बड़ा मोड़ आता है। चोट लगी थी, खून बह रहा था, लेकिन बहन फातिमा ने बड़े गुस्से और हिम्मत से कहा, उमर सुन ले, अगर तेरा दीन हक पर नहीं है तो सुन, मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाहु अकबर, क्या हिम्मत थी। ये सुनना था कि उमर एकदम सन रह गए, ऐसे किसी ने ठंडा पानी डाल दिया हो। बहन के चेहरे पर वो खून देखा तो शर्मिंदगी हुई, अपनी हरकत पर पछतावा हुआ, दिल एकदम नरम पड़ गया। फिर उन्होंने कहा, अच्छा वो जो किताब तुम पढ़ रहे थे वो मुझे भी दिखाओ। बहन ने भी फौरन नहीं दी। उन्होंने कहा, तुम अभी नापाक हो, इसे सिर्फ पाक लोग ही छू सकते हैं। जी। पहले जाओ नहाओ, मतलब गुस्ल करो। हजरत उमर उठे, गुस्ल किया, फिर वो सहीफा लिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो बोले, ये नाम कितने पाक और कितने मुबारक हैं। सुभान अल्लाह। फिर उन्होंने सूरह ताहा की शुरू की आयतें पढ़ी, ताहा से लेकर इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री तक, जिसका मतलब है बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, बस मेरी ही इबादत कर और मेरी याद के लिए नमाज कायम कर। ये आयतें पढ़ी और पढ़ते ही बोल उठे, ये कितना बेहतरीन और कितना इज्जत वाला कलाम है। मुझे बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ मिलेंगे। हजरत उमर के मुंह से ये बातें निकली तो हजरत खब्बाब जो छुपे हुए थे वो बाहर आ गए। उन्होंने कहा, उमर मुबारक हो, मुझे पूरी उम्मीद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमेरात की रात जो दुआ तुम्हारे हक में की थी, हाँ वो दुआ कि उमर या अबू जहल में से कोई इस्लाम ले आए, जी, वो कबूल हो गई है। और फिर बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त सफा पहाड़ी के पास एक घर में हैं। ये सुनते ही हजरत उमर ने अपनी वही तलवार ली जिससे निकले थे कुछ और करने। हाँ, इरादा बदल चुका था। और सीधा उस घर पहुंचे। दरवाजे पर दस्तक दी, अंदर सहाबा मौजूद थे। किसी ने दरवाजे की दरार से देखा उमर और तलवार हाथ में। घबरा गए होंगे सब। हाँ बिल्कुल, सब घबरा गए। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु भी वहीं थे। उन्होंने पूछा, क्या बात है, क्यों परेशान हो? लोगों ने बताया, उमर बिन खत्ताब हैं। हजरत हमजा ने बड़ी बहादुरी से कहा, अच्छा सिर्फ उमर ही तो है, क्या हो गया, दरवाजा खोलो। हिम्मत देखिए। अगर नेक इरादे से आया है तो भला ही पाएगा, और अगर बुरे इरादे से आया है तो उसी की तलवार से उसका काम तमाम कर देंगे। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हो रही थी। अच्छा। जब वही पूरी हुई तो आप बाहर तशरीफ लाएं, उमर से मिले। आपने उनके कपड़े और तलवार का जो पट्टा था उसे पकड़कर झिंझोड़ा, मतलब सख्ती से, और फरमाया, उमर तुम कब तक बाज नहीं आओगे? क्या तुम इंतजार कर रहे हो कि अल्लाह तुम पर भी वैसी ही रुसवाई और सजा नाजिल करे जैसी वलीद बिन मुगीरा पर हुई थी? वलीद बिन मुगीरा जी, वो जो बड़ा मुखालिफ था। जी हाँ, जिसने तकब्बुर किया था। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, ऐ अल्लाह, ये उमर बिन खत्ताब है, ऐ अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन खत्ताब के जरिए इज्जत और ताकत अता फरमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये अल्फाज और ये दुआ, इसके फौरन बाद हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं। ये मंजर सोचिए, घर में जो सहाबा मौजूद थे उन्होंने इतने जोर से अल्लाह अकबर का नारा लगाया कि आवाज दूर मस्जिद हराम तक गूंज गई। यकीनन ये इस्लाम की तारीख का एक सुनहरी, एक यादगार लम्हा था। और इसका असर फौरन हुआ और जबरदस्त हुआ। मक्का के जो मुशरिकीन थे, बुत परस्त, उनमें तो जैसे कोहराम मच गया, मातम सा छा गया। उन्हें बहुत जिल्लत महसूस हुई। क्यों? क्योंकि वो उमर की ताकत, उनके असर को जानते थे। हाँ, वो कोई मामूली शख्स नहीं थे। बिल्कुल। और दूसरी तरफ मुसलमान, उन्हें बेपनाह इज्जत मिली, हौसला मिला, खुशी मिली। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने क्या खूब कहा है, जब से उमर मुसलमान हुए हम हमेशा ताकतवर और बाइज्जत रहे। और इस्लाम लाने के बाद हजरत उमर चुप नहीं बैठे। उनकी बेबाकी देखिए। फौरन क्या किया, मक्का के सबसे बड़े इस्लाम दुश्मन अबू जहल, उसके पास गए सीधा, और उसे बताया कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। अबू जहल ने गुस्से में मुंह पर दरवाजा बंद कर लिया, बुरा भला कहा। फिर अपने मामू के पास गए, कुरैश के और बड़े लोगों को बताया। उसके बाद वो गए जमील बिन मेमर के पास। ये साहब खबरें फैलाने में बड़े मशहूर थे।
ہاں، آج کل کی میڈیا کی طرح. کچھ ویسا ہی. اسے بتایا تو اس نے فوراً چیخ کر اعلان کر دیا خطاب کا بیٹا بے دین ہو گیا ہے. حضرت عمر فوراً پیچھے سے بولے یہ جھوٹ کہتا ہے، میں بے دین نہیں ہوا، میں مسلمان ہو گیا ہوں. بالکل. اور یہ اعلان، یہ تو کھلے عام لڑائی مول لینا تھا. لوگ عمر پر ٹوٹ پڑے، مار پیٹ شروع ہو گئی اور وہ اکیلے ان کا مقابلہ کرتے رہے. اکیلے؟ جی ہاں. لڑتے رہے یہاں تک کہ تھک کر بیٹھ گئے. تب بھی کہا جو جی میں آیا کرو. اگر ہم مسلمان 300 ہوتے تو یا تم مکے میں رہتے یا ہم. ہمت دیکھیے. بعد میں تو لوگوں نے ان کے گھر پر حملہ کر کے انہیں قتل کرنے کا بھی ارادہ کیا تھا. اچھا. لیکن آس بن وائل سہمی، جن کا قبیلہ عمر کے قبیلے کا حلیف تھا، ساتھی تھا، انہوں نے بیچ بچاؤ کیا اور لوگوں کو واپس بھیجا. تو یہ واقعات دکھاتے ہیں کہ ان کا اسلام لانا صرف دل کی تبدیلی نہیں تھی، یہ ایک انقلابی قدم تھا. اس نے مکے کے حالات کو ہلا دیا تھا. اور اسی بہادری، اسی ہمت اور حق اور باطل میں صاف فرق کرنے والے انداز کی وجہ سے انہیں الفاروق کا لقب ملا. جی، الفاروق یعنی حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا. حضرت عمر نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا اسلام لانے کے بعد، اے اللہ کے رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں چاہے زندہ رہیں یا مریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں نہیں؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ حق پر ہو چاہے زندہ رہو یا مرو. سبحان اللہ. عمر نے کہا تو پھر چھپنا کیسا؟ اس کے بعد ہی انہوں نے اور حضرت حمزہ نے مسلمانوں کی 2 قطاریں بنائیں، ایک میں حمزہ ایک میں عمر، اور پہلی بار کھلے عام مسجد حرام میں نماز ادا کی. قریش انہیں دیکھ کر دنگ رہ گئے، بھوچکے رہ گئے. کہتے ہیں کہ اسی دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فاروق کا لقب عطا فرمایا. یہ واقعی ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا. حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں کہ عمر کے اسلام لانے کے بعد ہی اسلام کھل کر سامنے آیا. دعوت اعلانیہ دی جانے لگی. مسلمان کعبے کے پاس حلقے بنا کر بیٹھنے لگے، طواف کرنے لگے، اور جو ظلم ہوتا تھا اس کا جواب دینے کی ہمت کرنے لگے. ہاں، حضرت ابن مسعود نے بھی تو کہا تھا کہ عمر کے اسلام لانے سے پہلے ہم کعبے کے پاس نماز تک نہیں پڑھ سکتے تھے. جی ہاں. تو یقیناً یہ مسلمانوں کے لیے زبردست طاقت اور ہمت کا سبب بنا. تو اب سوچئے، حضرت حمزہ اور حضرت عمر 2 اتنے طاقتور سردار مسلمان ہو گئے. قریش کے تو ہوش اڑ گئے ہوں گے. بالکل. انہیں سمجھ آ گیا ہوگا کہ اب صرف زور زبردستی سے، مطلب مار پیٹ سے بات نہیں بنے گی. تو انہوں نے اپنی رણنیتی بدلی. اب ظلم تو چل ہی رہا تھا، ساتھ میں انہوں نے بات چیت، سودے بازی کی کوشش شروع کی. عتبہ بن ربیعہ جو قریش کا ایک بڑا سردار تھا، سمجھدار بھی مانا جاتا تھا، اس نے کہا کہ میں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتا ہوں. تو عتبہ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. آپ اس وقت مسجد حرام میں اکیلے بیٹھے تھے. اس نے جا کے بہت لبھاونی پیشکش کی. کہا دیکھو بھتیجے، تم یہ جو نیا معاملہ لائے ہو، اس نے ہماری قوم میں پھوٹ ڈال دی ہے. اگر تم مال چاہتے ہو تو ہم سب مل کر تمہیں اتنا مال دے دیتے ہیں کہ تم ہم میں سب سے زیادہ مالدار ہو جاؤ. اگر سرداری چاہتے ہو تو ہم تمہیں اپنا سردار بنا لیتے ہیں، کوئی کام تمہارے مشورے کے بنا نہیں کریں گے. اگر بادشاہت چاہتے ہو تو ہم تمہیں اپنا بادشاہ بنا لیتے ہیں. اور اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم پر کسی جن یا آسیب کا اثر ہے، مطلب کوئی بیماری ہے، تو ہم اپنے خرچے پر تمہارا بہترین علاج کرواتے ہیں جب تک تم ٹھیک نہ ہو جاؤ. جی. مطلب ہر طرح کا لالچ دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بس خاموشی سے اس کی ساری باتیں سنی، کچھ نہیں کہا. جب وہ چپ ہو گیا جی. تو آپ نے پوچھا، ابو الولید، کیا تم نے اپنی بات پوری کر لی؟ ابو الولید عتبہ کی کنیت تھی. جی. اس نے کہا ہاں. آپ نے فرمایا اچھا اب میری سنو. ہاں. اور پھر آپ نے سورہ فصلت، جسے سورہ حامیم السجدہ بھی کہتے ہیں، جی. اس کی شروع کی آیتیں تلاوت کرنی شروع کی، اور میں قرآن کی عظمت، اللہ کی وحدانیت اور پچھلی قوموں جیسے عاد اور سمود، ان کے انجام کا ذکر ہے. عتبہ کیسے سن رہا تھا؟ وہ اپنے دونوں ہاتھ پیچھے زمین پر ٹیکے بس چپ چاپ سنتا رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے رہے. جب سجدے کی آیت آئی تو آپ نے سجدہ کیا. پھر فرمایا، ابو الولید، تم نے سن لیا جو تمہیں سننا تھا، اب آگے تم جانو اور تمہارا کام. عتبہ جب واپس اپنے ساتھیوں کے پاس گیا نا، تو اس کا چہرہ ہی بدلا ہوا تھا، ایک دم الگ. لوگوں نے دیکھا تو پوچھا، ارے ابو الولید، کیا خبر لائے ہو؟ پیچھے کیا ہوا؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم، میں نے آج ایسا کلام سنا ہے جیسا پہلے کبھی نہیں سنا. اللہ اکبر. خدا کی قسم، وہ نہ شعر ہے، نہ جادو ہے، نہ کہانت ہے،
مطلب نہ بھوشیوانی ہے۔ اے قریش کے لوگوں، میری بات مانو اور اسے مجھ پر چھوڑ دو، اس آدمی کو اور جو یہ کر رہا ہے اسے اس کے حال پر چھوڑ دو۔ اچھا، یہ کہا اس نے؟ ہاں، کہا اگر عرب اس پر غالب آ گئے تو تمہارا کام تو دوسروں کے ذریعے ہو ہی جائے گا، اور اگر یہ عرب پر غالب آ گیا تو اس کی بادشاہت تمہاری بادشاہت ہوگی اور اس کی عزت تمہاری عزت ہوگی، تم اس کے ذریعے سب سے زیادہ خوشحال ہو گئے۔ لیکن لوگوں نے کیا کہا؟ لوگوں نے اس کی بات نہیں مانی، کہنے لگے ارے ابو الولید، لگتا ہے تم پر بھی اس کی زبان کا جادو چل گیا ہے۔ ایک روایت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت میں عاد اور سمود پر آئی کڑک مطلب عذاب، اس کا ذکر کرنے والی آیت پڑھی تو عتبہ اتنا ڈر گیا تھا کہ اس نے ڈر کے مارے اپنا ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر رکھ دیا تھا کہ کہیں یہ عذاب ہم پر ہی نہ آ جائے۔ یعنی اثر تو ہوا تھا پر ماننے کو تیار نہیں تھے۔ یہ دکھاتا ہے کہ قرآن کا اثر کتنا گہرا تھا، دشمن بھی محسوس کر رہے تھے، بس مان نہیں رہے تھے۔ تو ظلم بھی چلتا رہا اور یہ سودے بازی کی کوشش بھی ناکام ہو گئی، لیکن ان سب واقعات کے بعد بھی مطلب حضرت حمزہ کا اسلام لانا، حضرت عمر کا اسلام لانا، مسلمانوں کی طاقت کا بڑھنا، اس کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب، ان کی فکر کم نہیں ہوئی۔ ہاں، وہ فکر مند رہتے تھے۔ انہیں پرانے واقعے یاد تھے، کیسے ابو جہل نے پتھر اٹھایا تھا، کیسے عقبہ بن ابی معیط نے گلا گھونٹنے کی کوشش کی تھی، اور اب عمر کا تلوار لے کر نکلنا۔ انہیں ڈر تھا کہ قریش اب بھی چپ نہیں بیٹھیں گے، وہ ان کے بھتیجے کو قتل کرنے کی کوئی نہ کوئی سازش ضرور کریں گے۔ ابو طالب کو اب یقین سا ہو گیا تھا کہ خطرہ واقعی بہت بڑھ گیا اور مشرکین اب خرعام قتل کا ارادہ کر چکے ہیں۔ انہیں لگا کہ اب صرف ان کی اکیلی حفاظت وہ کافی نہیں ہوگی۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایک بہت اہم قدم اٹھایا۔ انہوں نے اپنے خاندان کے لوگوں کو جمع کیا، یعنی بنو ہاشم اور بنو مطلب، یہ دونوں عبد مناف کی شاخیں تھیں، آپس میں قریبی رشتہ دار تھے۔ ہاں، اور عربوں میں خاندان کا ساتھ دینا، خاندانی عزت، یہ بہت اہم چیز تھی۔ بالکل۔ تو ابو طالب نے ان سب کو جمع کیا اور ان سے دعوت دی، ان سے اپیل کی کہ اب ہم سب کو مل کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرنی ہے۔ جو کام میں اب تک اکیلے کر رہا تھا، اب یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے۔ اور خاندانی حمیت، مطلب وہ جو عزت کا جذبہ تھا، اس کے تحت ان دونوں خاندانوں کے زیادہ تر لوگوں نے، چاہے وہ مسلمان تھے یا ابھی کافری تھے، ہاں، مسلمان اور کافر دونوں نے، انہوں نے ابو طالب کی بات مان لی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا ذمہ اٹھا لیا، سوائے ایک شخص کے، ابو لہب۔ جی، ابو طالب کا اپنا بھائی ابو لہب، وہ نہیں مانا اور کھل کر مشرکین کے ساتھ جا ملا۔ تو ان سب باتوں کا نچوڑ کیا ہے؟ مطلب کیا سمجھے ہم اس سے؟ صاف ظاہر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اسلام لانا یہ صرف ایک انسان کا مذہب بدلنا نہیں تھا، یہ اسلام کی تاریخ کا ایک انقلابی، ایک زبردست موڑ تھا۔ ہاں بالکل۔ اس نے ان مسلمانوں کو جو اب تک کمزور تھے، دبے ہوئے تھے، انہیں ہمت دی، طاقت دی، عزت دی۔ انہیں چھپ چھپ کر عبادت کرنے کی بجائے کھلے عام اپنی پہچان ظاہر کرنے کا حوصلہ ملا۔ جی ہاں، اور دوسری طرف اس نے قریش کو ہلا کر رکھ دیا، انہیں سوچنے پر، اپنی رننیتی بدلنے پر مجبور کر دیا۔ یہ واقعہ ہمیں دکھاتا ہے کہ کیسے ایک انسان کا یقین، اس کی ہمت، اس کی سچائی پوری قوم کی، پورے حالات کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ بالکل صحیح کہا، اور یہیں پر ایک دلچسپ سوال بھی ذہن میں آتا ہے جس پر اور غور کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیے، جتنی بھی روایتیں ہم نے سنی، یہ ہمیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کے باہری اثر کے بارے میں تو بہت کچھ بتاتی ہیں۔ ہاں، جیسے مشرکین پر کیا اثر ہوا، مسلمانوں کو کیا فائدہ ہوا، اسلام کیسے پھیلا۔ جی، لیکن اس زبردست ناٹک کی تبدیلی کے بعد خود حضرت عمر کے اندر کیا چل رہا ہوگا؟ مطلب اپنے اس نیا اور مضبوط ایمان کو اپنانے کے بعد اور پھر آگے چل کر خلافت جیسی اتنی بڑی ذمہ داریوں کو سنبھالنے کی تیاری میں ان کے اندر کون سی کشمکش جاری رہی ہوگی، یا کون سی نفسیاتی اور روحانی ترقی ہوئی ہوگی؟ اچھا نکتہ ہے۔ ان کی وہ جو شروع کی تیزی تھی، وہ سختی تھی، وہ بعد میں ان کے انصاف، ان کے رحم، ان کی حکومت کرنے کے طریقے میں کیسے ڈھلی؟ وہ اندرونی سفر کیسا رہا ہوگا؟ یہ وہ پہلو ہے جو شاید ہمیں ان کی عظیم شخصیت کی گہرائی کو سمجھنے میں اور مدد دے سکتا ہے۔ یہ ایک سوچنے والی بات ہے